अहम खबर देंगे आपको। निगरां वफाकी काबीना का ऐलान कर दिया गया। हलफ बर्दारी कुछ देर में होगी। अहमद इरफान असलम निगरां वजीर कानून, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर को निगरां वजीर दिफा का कलमदान दिया गया है। वफाकी वज़रा में सरफराज बुगटी, गौहर एजाज, उमर सैफ शामिल। शाहिद अशरफ तारड़, शमशाद अख्तर और डॉक्टर नदीम जान भी ऐवान सदर पहुंच गए हैं। अदाकार जमाल शाह, मुर्तजा सोलंगी, अनीक अहमद भी कुछ देर में हलफ उठाएंगे। इरफान अहमद असलम और जलील अब्बास जिलानी को भी वफाकी वजीर का ओहदा मिलेगा। मिशाल मलिक को वजीर आजम के मुआवने खुसूसी बराए इंसानी हुकूक होंगे। शाहिद अशरफ तारड़ को पोस्टल सर्विसेज, उमर सैफ को IT का कलमदान मिलेगा। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शहरियार। शहरियार, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। देखिए, अब से कुछ देर बाद ये 18 रुकनी निगरान वफाकी काबीना हलफ उठाएगी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी इनसे हलफ लेंगे। इस काबीना में 7 माविनीन खुसूसी भी शामिल किए गए हैं। वफाकी वज़रा में सरफराज बुगटी, गौहर एजाज, उमर सैफ शामिल हैं। शाहिद अशरफ तारड़, शमशाद अख्तर और डॉक्टर नदीम जान समेत जितने नामजद वज़रा हैं वो इस वक्त ऐवान सदर पहुंच चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर जो है वो भी इस वफाकी काबीना में शामिल होंगे। अदाकार जमाल शाह भी और अनीक अहमद भी इस काबीना में शामिल हैं। मुर्तजा सोलंगी वफाकी वजीर इत्तलात होंगे, ये भी कुछ देर में हलफ उठाएंगे। इरफान अहमद असलम और जलील अब्बास जिलानी को भी वफाकी वजीर का ओहदा मिलेगा, जबकि जो हुर्रियत रहनुमा है यासीन मलिक, उनकी अहलिया मिशाल मलिक को वजीर आजम की मावन खुसूसी बराए इंसानी हकूक बनाया जाएगा। शाहिद अशरफ तारड़ को पोस्टल सर्विसेज, जबकि उमर सैफ को IT का कलमदान मिलेगा। इसमें अहमद इरफान असलम जो हैं वो वफाकी वजीर कानून होंगे और अहमद तारड़ वजीर मवासलात होंगे। उमर सैफ IT के वजीर होंगे और मुर्तजा सोलंगी वजीर इत्तलात का हलफ उठाएंगे। मेहमानान की आमद जो है इस वक्त खान जारी। आप हमारे साथ ही रहेगा इसी पर बात करने के लिए। ब्यूरो चीफ कामरान खान ने हमें ज्वाइन किया है। कामरान, हल्फ बर्दारी की तकरीब अभी से कुछ देर बाद ही होने लगी है? जी बिल्कुल, ये तकरीब जो है कुछ ही देर बाद होगी। तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं। सदर मुमलिकत जो है वो इन निगरान काबीना से हलफ लेंगे और इसमें कुछ वफाकी वज़रा हैं, कुछ वज़राए मुमलिकत और इसके अलावा 7 मावन खुसूसी जो हैं उनको भी, यानी स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर के तौर पर उनको शामिल किया जाएगा। तो इब्तदाई तौर पर ये 18 रुकनी काबीना है जिसको कि इस वक्त आज जो ये जिनकी की हलफ बर्दारी होगी। इसमें जैसा कि अभी शहरियार ने बताया कि वजीर दिफा के लिए लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर जो हैं वो मुंतखब किए गए हैं। वजारत इत्तलात के लिए, वफाकी वजारत इत्तलात के लिए मुर्तजा सोलंगी, वजारत मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के लिए, इस वजारत के लिए अनीक अहमद जो है उनका इंतखाब हुआ है, वो आज हलफ लेने के लिए मौजूद हैं। जलील अब्बास जिलानी जिनका के नाम निगरान वजीर आजम के तौर पर भी लिया जा रहा था, अब वो खारजा के तौर पर, वजीर खारजा के तौर पर खिदमत अंजाम देंगे। मिशाल मलिक जो कि हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया हैं, उनको भी वजीर आजम की मामून खसूसी बराए इंसानी हकूक के लिए मुंतखब किया गया है। और उमर सैफ जो कि IT के मैदान में एक बहुत बड़ा नाम है, उनको भी जो है वफाकी वजीर IT का कलमदान जो है वो मिलेगा। और जो खास तौर पर एक जो नाम आया है शमशाद अख्तर का, जो कि गवर्नर स्टेट बैंक भी रही हैं, उनका भी नाम है कि वो वजीर खजाना के तौर पर खिदमत अंजाम देंगी। ठीक है कामरान, हमें ये भी बताइएगा, एक तो आपने बताया कि मिशाल मलिक जो हैं ये मुआवने खुसूसी के तौर पर होंगी, मजीद बाकी लोग कौन हैं? क्योंकि 7 लोग बताए जा रहे हैं जो मुआवने खुसूसी होंगे और इब्तदाई तौर पर 18 रुकनी काबीना बता रहे हैं आप। कौन कौन आज हल्फ लेने जा रहा है? जी बिल्कुल, देखिए इसमें अदाकार जमाल शाह हैं जिनको कि ये कहा जा रहा है कि वो फनून लतीफ़ा से मुतालिक जो है इदारा, उसके लिए अपनी खिदमत देंगे। मुर्तज़ा सोलंगी हमने नाम लिया, जिनका के ताल्लुक सुनो न्यूज़ से है, वो वज़ारत इत्तलात और नशरियात का काम संभालेंगे। अनीक अहमद जो कि एक मारूफ मजहबी प्रोग्राम के एंकर हैं, वो उनको वज़ारत मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का कलमदान जो है वो दिया जाएगा। जलील अब्बास जिलानी जो कि फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं पाकिस्तान में, उन्होंने वज़ारत खारजा के तौर पर अपनी खिदमत अंजाम दी।
ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہیں وہ جلیل عباس-گیلانی جو ہیں وہ وزیر خارجہ کے طور پہ اس کابینہ میں شامل کیے جا رہے ہیں. عمر صاحب کو آئی ٹی کا قلمدان ملے گا اور جو میں سرفراز بگٹی ہیں ان کو وزارت داخلہ جو ہے اس کا قلمدان جو ہے وہ سونپا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ ڈاکٹر نسیم جان ہیں, شاہد اشرف تارڑ ہیں, گوہر اعجاز ہیں اور عرفان احمد اسلم ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو کہ آج اس میں آج ہی ان کی حلف برداری ہونی ہے. شاہد اشرف تارڑ کو پوسٹل سروسز کا قلمدان جو ہے وہ معلومات کے مطابق دیا جا رہا ہے اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ انور علی حیدر جو ہے وہ وزیر دفاع بنائے جائیں گے. تو یہ تمام لوگ جو ہیں, تمام احباب ایوان صدر میں موجود ہیں. 5 بجے کا وقت دیا گیا تھا. کہا جا رہا ہے کہ کچھ ہی دیر بعد یہ سرگرمی جو ہے وہ باقاعدہ شروع ہوگی اور پھر یہ جو ابتدائی طور پر یہ کابینہ کے یہ اراکین جو ہیں یہ ان کی حلف برداری ہوگی اور پھر یہ یوں ایک جو نگران حکومت کی تشکیل کا عمل تھا وہ باقاعدہ طور پر مکمل ہو جائے گا. کامران خان یہ بتائیے گا کہ شروع میں جب خبریں آ رہی تھی تو یہ کہا گیا تھا کہ انتہائی مختصر کابینہ رکھی جائے گی اور پروفیشنل لوگوں کو شامل کیا جائے گا. ابھی یہ جتنے لوگوں کے نام اناؤنس کیے گئے ہیں یہی لوگ کابینہ کا حصہ ہوں گے یا امکان موجود ہے کہ بعد ازاں اس میں کچھ توسیع بھی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں یہ ابتدائی مرحلے میں تو یہی ہوا ہے کہ جو بنیادی جو اہم قلمدان ہیں, اہم وزارتیں ہیں, وہاں پر جو ہے سب سے پہلے تعیناتی جو ہے وہ کی جائے. ورنہ وزارتیں تو بہت ہیں اور ان کے اگر ڈویژنز کا معاملہ دیکھا جائے تو ایک وزارت میں 3 ڈویژنز بھی کام کر رہے ہوتے ہیں اور ہر ڈویژن کے لیے علیحدہ وزیر مملکت بھی ہوتا ہے. لیکن یہاں پر اور آپ نے بھی یہ بھی دیکھا کہ جو منتخب حکومت ہوتی ہیں اس میں تو کابینہ کے اراکین کی تعداد جو ہے وہ 100 سے بھی تجاوز کر جاتی ہے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ وہ ایریاز ہیں, یہ وہ قلمدان ہیں, یہ وہ وزارتیں ہیں جن میں کہ ابتدائی طور پر یعنی شروع میں ہی ان کے متعلق فیصلہ کرنا ہوتا ہے. مطلب وزارت دفاع ہو گئی, وزارت اطلاعات ہے, وزارت مذہبی امور ہے, اسی طریقے سے وزارت خزانہ سب سے امپورٹنٹ ہے. تو اسی لیے یہ ان بنیادی جو ایریاز ہیں ان کے اوپر پہلے تعیناتی ہو رہی ہے اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ انہی لوگوں کو جو اضافی قلمدان ہیں وہ بھی سونپے جائیں گے. یعنی آپشن تو ضرور اویلیبل ہوگا کہ آپ مزید اس میں اضافہ کر سکتے ہیں کابینہ کے اراکین کی تعداد میں, لیکن ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہی لوگوں کو, انہی یہ جو آج حلف اٹھائیں گے, انہی کابینہ کے اراکین کو اضافی قلمدان سونپے جائیں گے تاکہ کابینہ کا جو سائز ہے وہ بھی رہے کم. اور اس حوالے سے باقاعدہ طور پر انوار الحق کاکڑ جو ہیں نگران وزیر اعظم, انہوں نے یہ شروع میں ہی اعلان کیا تھا کہ کابینہ جو ہے وہ مختصر ہی رکھی جائے گی اور ایک وزیر کو اضافی قلمدان جو ہیں وہ سونپے جائیں گے. تو اس لیے یہ پہلا مرحلہ ہے اور اس کے بعد یہ جب معاملہ آگے چلے گا تو پھر دیکھیں گے کہ یہ کس انداز میں حکومت جو ہے نگران حکومت آگے بڑھتی ہے. ٹھیک ہے کامران, ساتھ رہیے گا. شہریار یہ بتائیے گا, ویسے تو 5 بجے کا وقت دیا گیا تھا تقریبی حلف برداری کے لیے, ابھی کتنا وقت ہے اس میں, انتظامات کیا ہیں اور انویٹیشن کس کس کو دیا گیا ہے, کون کون مدعو ہے یہاں پر؟ دیکھیے جو ڈگنیٹریز ہوتی ہیں ساروں کو, اہم شخصیات کو دعوت دی جاتی ہے, لیکن اس مرتبہ محدود رکھی گئی ہیں نشستیں. پہلے وزراء کے لیے 20 نشستیں لگائی گئی تھی جنہوں نے حلف اٹھانا تھا, بعد میں ان کو 18 کر دیا گیا ہے. تو اس وقت تک 18 وہ نشستیں ہیں اور جو معاونین خصوصی بنائے جائیں گے 7 وہ مہمانان ہوں گے. وہ ان کے لیے مہمانان کی گیلری میں جو ہے سیٹس ہوں گی اور جو ہے جو صدر ہیں وہ جب حلف لیں گے ان کے ساتھ نگران وزیر اعظم بھی موجود ہوتے ہیں, یہ ان سے جو ہے ان کے ساتھ ہی موجود ہوتے ہیں. اسی طرح جو اہم شخصیات ہوتی ہیں, بیوروکریسی کی اہم شخصیات یہاں پر موجود ہوں گی. سیکٹریز ان کو بلایا جاتا ہے, وزارتوں کے جو سیکٹریز ہوتے ہیں وہ موجود ہوتے ہیں. تو یہ تمام اہم شخصیات جو ہیں ان کو مدعو کیا گیا ہے اور اس وقت بھی مہمانان کی آمد کا سلسلہ ایوان صدر میں جاری ہے اور جو حلف جو اٹھانے والے وزراء ہیں وہ بھی پہنچ رہے ہیں, وزرائے مملکت بھی آ رہے ہیں, معاونین خصوصی بھی یہاں پر آئیں گے, مشیران بھی آئیں گے اور اس کے علاوہ جو مہمان کے طور پر جن کو دعوت دی گئی ہے وہ بھی اس وقت یہاں پر پہنچیں گے تھوڑی دیر بعد. تو مہمانان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. ٹھیک ہے شہریار, ساتھ رہیے گا. کامران خان, جب نگران وزیر اعظم کا نام فائنل کیا گیا تھا, انوار الحق کاکڑ کا نام کا جب اعلان ہوا تو اس پر پیپلز پارٹی کے کچھ رہنماؤں نے تحفظات کا اظہار کیا تھا. اس کے علاوہ اور بھی کچھ جو ہے وہ تحفظات آئے تھے.
अभी ये जो काबीना आ रही है, क्या इस हवाले से जो दीगर लोग हैं, डेफिनेटली निगरान वज़ीर आज़म ने इसको फ़ाइनल करना था, लेकिन कोई ऐसा ख़दशा तो नहीं है, इम्कान तो नहीं है कि इस पर भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात आ सकते हैं? देखिए, ये तो खैर वक्त बताएगा। अभी तो ये इंतहाई इब्तदाई मरहला है और कोशिश नॉर्मली तौर पर जो निगरान हुकूमत होती है उसका कॉन्सेप्ट यही होता है और उसके पीछे स्पिरिट यही होती है कि निगरान हुकूमत ऐसे अफराद पर मुश्तमिल हो जो कि गैर जानिबदार हों, गैर सियासी हों और उनका किसी तरफ झुकाव ना हो, यानी उनकी जानिबदारी जो है वो इस अंदाज में बरकरार रहनी चाहिए कि जब वो अपना जो एक उनका मेन मैंडेट है इलेक्शन करवाना, कि जब वो इलेक्शन करवाएं और उसके बाद एक जाती हुई हुकूमत को और नई आने वाली हुकूमत के दरमियान पुल का किरदार अदा करें, तो इसके लिए न्यूट्रलिटी और गैर जानिबदारी जो है वो बुनियादी ज़रूरत होती है। लेकिन यहाँ पर जो हमने देखा है कि कुछ जो प्रोफेशनलिज्म होता है उसमें टेक्नोक्रेट्स को मौका दिया जाता है अपने अपने शोबों में, चाहे वो सियासी लोग हों, लेकिन अगर वो अपने शोबे के माहिर हैं तो उनको मौका दिया जाता है। इसीलिए अगर हम देखें तो जैसे वजारत इत्तला के लिए मुर्तज़ा सुलंगी का इंतखाब किया गया है, तो उनका एक बैकग्राउंड है और वो सहाफ़त के शोबे में एक बहुत पुराना नाम है और तजुर्बाकार हैं। इस हवाले से अनीक अहमद जो हैं वो मजहबी प्रोग्राम्स के हवाले के साथ बहुत मशहूर हैं। साथ तो ही रहिएगा, हबीब अकरम साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनका तज्ज़िया इस पर लेते हैं। हबीब साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बाकायदा तौर पर अब ऐलान तो कर दिया गया है, अब से कुछ देर में हलफ बर्दारी की तकरीब भी होने के लिए जारी है। किस तरह से देखते हैं आप निगरान काबीना की तश्कील को और क्या क्या चैलेंजेस मुमकिन तौर पर दरपेश हो सकते हैं? अब देखिए, वजीर आजम से लेकर और उनकी सारी की सारी काबीना बुनियादी तौर पर आप देखिए तो प्रोफेशनल और मिडिल क्लास लोगों पर मुश्तमिल है और इसमें सवाए चंद के कोई सियासी चेहरा नहीं है। वजीर आजम खुद उनका वो एक बीएपी पार्टी से उनका ताल्लुक रहा है और वो सेनेटर मुंतखब हुए थे और इसमें नजर आ रहे हैं सरफराज बुख्ती साहब, अगर वो वजीर दाखिला बनते हैं तो उनके हवाले से कहा जा सकता है कि वो पॉलिटिकल आदमी है, वो पॉलिटिकल आदमी रहे हैं, इलेक्शन भी लड़ते रहे हैं। लेकिन उसके सिवा तमाम लोग जो हैं वो प्रोफेशनल हैं। हाँ, अलबत्ता इन सब के अंदर एक राय की यकसानियत जरूर नजर आती है। ये सब वो लोग हैं जो किसी न किसी दर्जे में जो साबिक हुकूमत थी यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसके नाक़िद रहे हैं या बाद में अपनी उसके ऊपर या बाद में भी उसके ऊपर एतराज़ात करते रहे हैं और इनका सभी का तकरीबन यानी आप यूं कह लीजिए कि मुस्लिम लीग नून से या पीडीएम की हुकूमत से एक रिश्ता तो नहीं बल्कि लेकिन बहरहाल उनके साथ एक आप यूं कहिए कि ख्यालात जरूर शेयर करते रहे हैं, खा वो हमारे वजीर आजम हैं, खा वो बाकी तमाम लोग हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये इनका कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से या पीडीएम की हुकूमत से कोई गहरा ताल्लुक है। तो मजबूरी तौर पर जो अमूमी तासुर है इस कैबिनेट का वो बड़ा बेहतर है और बिलखुसूस शमशाद अख्तर साहिबा जो है वो पहले भी हमारी निगरान वजीर खजाना रह चुकी हैं और स्टेट बैंक की गवर्नर रह चुकी हैं। सर, जैसा कि आपने वजीर खजाना की बात की है, मुल्क मौशी तौर पर बेहतरीन हालात में नहीं है, तो शमशाद अख्तर साहिबा की जिम्मेदारी जो है वो बहुत ज़्यादा है। सर, इससे पहले सुल्तान अली अलाना का नाम भी सामने आया था, लेकिन दोहरी शहरियत की वजह से खबरें अब यही हैं कि शमशाद अख्तर को निगरान वजीर खजाना बना दिया गया है। आपको इस चॉइस पे आप क्या तबसरा करेंगे? और सुल्तान अली अलाना के हवाले से बहुत बातें हो रही थी कि बहुत काबिल इंसान है वो, क्या तबसरा करेंगे आप इस पर? देखिए, जहाँ तक सुल्तान अली अलाना साहब का ताल्लुक है तो उनकी काबिलियत में और उनकी सलाहियत में तो कोई शक नहीं। यानी वो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े बैंक के सरबराह भी हैं और उन्हें पाकिस्तान के मालियाती शोबे का बहुत तजुर्बा भी है और पाकिस्तान के इस वक्त जो मसाइल हैं वो चूंकि IMF से रिलेटेड है तो इनकी नेचर जो है वो मालियाती है, फिनेंशियल नोयत के है कि टैक्सेशन कैसे होगी, टैक्सेशन का टैक्स कलेक्ट कैसे होगा और फिर IMF की जो दी गई शराइत के मुताबिक मामला कैसे आगे बढ़ेंगे। तो इस मामले में शमशाद अख्तर साहिबा अगर आती हैं तो वो भी जबरदस्त है। शमशाद अख्तर साहिबा जो है वो पाकिस्तान में पहले भी मामलात को यानी IMF के साथ मामलात को देखती रही हैं। उन्होंने जब वो स्टेट बैंक की गवर्नर थी उस वक्त भी IMF के साथ हमारे मामलात बड़े अच्छे तरीके से चलाए थे और बाद में जब वो निगरान वजीर खजाना बनी थी एक बार तो उस वक्त भी उन्होंने IMF के साथ चीजें ठीक अंदाज में चलाई थी। डॉक्टर वकार मसूद का नाम भी आ रहा था। डॉक्टर वकार मसूद का भी पूरा जो करियर है उनका वो मुआशी हवाले से
آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ ملٹی لیٹرل جو ادارے ہیں خاص طور پر IMF اور ورلڈ بینک، ان کے ساتھ وہ بہت اچھے طریقے سے معاملات کو ہینڈل کرتے ہیں. تو اس میں ہماری ایک جو ضرورت تھی وہ میرا خیال ہے کہ شمشاد اختر صاحبہ جو ہیں وہ ضرورت پہ تو بالکل پورا اترتی ہیں. اور یہ چونکہ پاکستان کو اس وقت ایک ٹیکسٹ بک اکانومسٹ کی ضرورت ہے، تو شمشاد اختر صاحبہ سے یہ تو توقع نہیں کی جا سکتی کہ نگران حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے کوئی غیر معمولی اقدامات کریں گی، لیکن بہرحال یہ توقع ضرور کی جا سکتی ہے کہ وہ پاکستان کا جو IMF کے ساتھ معاہدہ ہے اس پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں گی. تو یہ اسی طرح انیک احمد صاحب ہیں. انیک احمد صاحب ہمارے ساتھی ہیں اور پاکستان کے بڑے نامور پاکستان کے اندر مذہبی پروگراموں کے بانی ہیں. مرتضی سولنگی صاحب ہیں. مرتضی سولنگی صاحب DG ریڈیو بھی رہے ہیں، یعنی پاکستان براڈ کاسٹنگ کے وہ DG بھی رہے ہیں. اس کے علاوہ وائس آف امریکہ میں کام کرتے رہے ہیں. پاکستان میں بھی انہوں نے بڑا کام کیا ہے اور بہرحال ان کے کم از کم صحافتی کریڈینشلز جو ہیں وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. یقیناً سر قابل لوگ ہیں جو کہ کابینہ میں شامل کیے گئے ہیں. حبیب صاحب ساتھ ہی رہے گا. سعدیہ افضال صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، انہیں بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. سعدیہ افضال صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیا رائے ہے آپ کی جو کابینہ تشکیل دی جا رہی ہے، اب سے کچھ دیر میں حلف برداری بھی ہوگی، جو نام اب تک سامنے آئے ہیں، کیا کہیں گی آپ؟ سعدیہ افضال صاحبہ آپ سن پا رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، سعدیہ افضال صاحبہ سے ہم رابطہ بحال کریں گے. حبیب صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. سر کابینہ جو ہے وہ کچھ دیر بعد جو ممبران ہیں وہ حلف اٹھا لیں گے. سر اس میں اس کابینہ میں کیا مشیران کو بھی شامل کیا جائے گا؟ کیونکہ مشال ملک صاحبہ کا نام تو سامنے آ رہا ہے اور اس سے پہلے نگران وزیر اعظم دو ٹوک الفاظ میں کہہ چکے ہیں کہ کابینہ کی تعداد کم رکھی جائے گی. اس تمام تر معاملے پر آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ حبیب اکرم صاحب سے بھی رابطہ منقطع ہوا ہے، ان سے بھی رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. نگران وفاقی کابینہ کا اعلان کر دیا گیا ہے. اب سے کچھ دیر میں حلف برداری ہوگی. احمد عرفان اسلم نگران وزیر قانون ہوں گے. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ انور علی حیدر کو نگران وزیر دفاع کا قلمدان دیا جائے گا. اس کے علاوہ وفاقی وزراء میں سرفراز بگٹی کا نام ہے، گوہر اعجاز ہیں، عمر سیف شامل ہیں، شاہد اشرف تارڑ، شمشاد اختر اور ڈاکٹر ندیم جان بھی ایوان صدر پہنچ گئے ہیں. سعدیہ افضال صاحبہ ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعدیہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیا تجزیہ ہے آپ کا؟ جو نگران کابینہ تشکیل دی جا رہی ہے، جو نام اب تک سامنے آئے ہیں، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے ابھی تک جتنے نام آئے ہیں کچھ تو obviously سرپرائز بھی ہیں، کیونکہ اور بھی بہت سارے آپ کو پتہ ہے کہ جب سے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے چیزیں چل رہی تھیں تو کچھ لوگوں کے نام اور بھی فلوٹ کر رہے تھے اور کچھ لوگوں کے حوالے سے یہ بھی خبریں تھی اسلام آباد میں کہ شاید خود ہی ان کی طرف سے ان کے نام آ جاتے تھے. ابھی تک جو فائنل کیبنٹ ہوئی ہے یہ تو فرسٹ فیز ہے اینڈ آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ شاید اس کا کوئی سیکنڈ فیز بھی آپ جلد دیکھیں. لیکن جتنے بھی لوگ ہیں دے آر ویری پروفیشنل. اگر آپ دیکھیں تو زیادہ تر جو رجحان ہے اس کیبنٹ کی تشکیل میں وہ ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ لانے کی طرف رہا ہے. جو ایکسپرٹس ہیں جو اپنا کام جانتے ہیں، چاہے وہ شمشاد اختر صاحبہ ہیں، چاہے وہ سرفراز بگٹی ہیں، اب بلوچستان گورنمنٹ دیکھ لیجیے وہاں پر ان کی کافی خدمات رہی ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی فیلڈ میں پرفارم کیا ہے. اور سب سے پہلے تو ظاہر ہے ہماری سنو فیملی کو میں مبارکباد دینا چاہوں گی، کیونکہ ہماری کولیگ جو ہیں انفارمیشن منسٹر کے طور پر آئے ہیں مرتضی سولنگی صاحب، جو ڈیفینیٹلی سمجھتے بھی ہیں. تو آئی تھنک کہ اب کیبنٹ کتنا چلتی ہے یہ الگ ایک بحث ہے، یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے. اس کو واقعی میں 3 مہینے سے زیادہ کھینچا جاتا